साहब फरमाते फरिश्तों तुम ना जाके बस इतना पूछ लेना कब्र में मेरे बंदे से कि वो मुझे जानता है ना, उसका पर्दा ना खोलना, तुम ना हिसाब किताब पूछना, बस इतना पूछ लेना मुझे और मेरे नबी को जानता है। अगर वो कहे जानता हूँ तो फिर आने देना, मैदान महशर में मैं खुद पूछ लूंगा। बात की बुजुर्गों ने देहाती लोगों से बड़ा कुछ मिलता है, सियानी बातें। तो मैंने कहा कि इतनी उम्र की हो के गई तो कहने लगे हज़रत साहब तो हमें नहीं पता, आज मैं वडेरा हो गया। मैंने कहा वो किस तरह? कहने लगे कि कोई मुझे दादा कहता है, कोई मुझे चाचा कहता है। जो मैं घर होंगे साथ अम्मा कोई किसी मुंडिया आ गए तो वो अम्मा का मुंडिया कहना इस तरह का था कि मुझे लगता था कि मैं ना अभी नौखेज हूँ, अभी बड़ा जवान हूँ। अम्मा किसी मुंडे को रोटी देती है तो मुझे बताओ, अब मुझे तो महसूस हो रहा है कि बुढ़ापा छा गया, पूरा गलबा कर गया मेरे ऊपर बुढ़ापा। किसी और की दुआ के लिए सनद नहीं है कि वो तेरे हाथ में जरूर कबूल होगी, लेकिन माँ बाप की दुआ के लिए मेरे नबी पाक ने सनद बयान की है। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब भी माँ बाप औलाद के लिए हाथ उठाते हैं रब जरूर कबूलियत का शर्फ अता करता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम बैतुल खिला में जाते हो ना, वॉशरूम में जाते हो तो गंदी चीजें होती हैं, वहां शैतान होते हैं, जिन्नात होते हैं, ये गंदगी पे होते हैं। जब तुम वॉशरूम जाओ, बैतुल खला जाए तब भी दुआ मांगो, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइस। कहो ऐ अल्लाह नापाक चीजों से मैं तेरी पनाह मांगता हूँ, वो नर हो या मादा हो। वॉशरूम के अंदर बहुत सारी बुरी चीजें होती हैं। जवान मेरी बात पर तवज्जो फरमाए। वहाँ ना इंसान वॉशरूम में जाता है उसे वसवसे आते हैं, बुरे होता है तो कहा तू दुआ पढ़ के। वो जिससे मोहब्बत करेगा सुबह कयामत उसी के साथ होगा। शायद इसलिए किसी पंजाबी के शायर ने कहा था कि असा जे हाँ गुनाहियां दा जदों अमालनामा फरोल होवे, जर्रे जर्रे ने सामने आ जाना है, जो जो मुंह थी बोलिया बोल होवे, असा भी कोल हुजूर दे बैठ रहना है, लख अमल तरकड़ी तोल होवे, ओदो कोलों की रब ने हिसाब लेना जेड़ा बैठा ही मुहम्मद दे कोल हो। घर में कभी गुर्बत भी आई जाती है, कभी कोई आजमाइश आ भी जाती है, लेकिन हौसलामंद वो लोग होते हैं जो उसे दिलेरी के साथ इन आजमाइशों से गुजरते हैं। लेकिन जो तल्ख हो जाएं, सख्त बातें कर दें जो उम्र भर भुलाई ना जा सके, वो बोझ छोड़ जाती हैं तबीयतों में। अदब जिंदगी का हुस्न है, थोड़ा सा जुमले सोच समझ के अदा करें, थोड़ा सा लफ्जों पर गौर करें। सुनो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया शिर्क के बाद जो सबसे बड़ा गुनाह है वो बदकारी है, बेहयाई है। और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कुछ औरतें ऐसी हैं जो लिबास पहन के भी नंगी हैं। फरमाया ये वो औरतें हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला जन्नत की हवा भी अता नहीं करेगा, खुशबू तक नहीं मिलेगी। माँ जो होती है ना, माँ वो सारी जिंदगी बच्चे को बड़ा नहीं समझती, और इसमें मजा भी बड़ा ही आता है। मेरे एक बुजुर्ग दोस्त हैं, उनकी वालदा का इंतकाल, उनकी अपनी उम्र 60-70 साल के दरमियान हो गई। तो मैं ताजियत के लिए गया तो उनके बच्चे मुझे कहने लगे आप इनको समझाएं, अब्बा जी इतना रोते हैं, अब अम्मा तो 100 साल से ज्यादा उम्र पाई है। बड़ी शानदार बात की, बुजुर्गों ने देहाती लोगों से बड़ा कुछ मिलता है, सियानी बातें। तो मैंने कहा कि इतनी उम्र की होके गई तो कहने लगी हज़रत साहब तो हमें ना पता, आज मैं वडेरा हो गया। मैंने कहा वो किस तरह? कहने लगे कि कोई मुझे दादा कहता है, कोई मुझे चाचा कहता है। जो मैं घर होंदा सां ते अम्मा कोई किसी मुंडिया आ गए तो वो अम्मा का मुंडिया कहना इस तरह का था कि मुझे लगता था कि मैं ना अभी नौखेज हूँ, अभी बड़ा जवान हूँ। अम्मा किसी मुंडे को रोटी देती है तो मुझे बताओ, अब मुझे तो महसूस हो रहा है कि बुढ़ापा छा गया, पूरा गलबा कर गया मेरे ऊपर बुढ़ापा। मजदूरी करता 2 घंटा या 1.5 घंटा, जोर से असर के दरमियान काम करते। 2 किलो खजूरें मिली तो मौला अली ने उठा के अपनी कमर पे रखी। बाग का मालिक कहने लगा अली थोड़ा काम और कर लो। फरमाया 2 किलो हो गई, बड़ी हैं, 1 किलो मेरे बच्चे खाएंगे, 1 किलो मदीने के गरीब बच्चे खाएंगे। तो काली कल क्या करोगे? फरमाया कल जो रब जिंदगी देगा वो रोजी भी देगा। तो बंदा मशवरा देने लगा, मशवरा भी होता है ना करीब से, मशवरों वाले भी बड़ी खराबी करते हैं, इल्ला माशाअल्लाह। कहा अली जायज पैसे तो इकट्ठे कर लेने चाहिए, क्या अर्ज है? जायज इकट्ठे कर लें। तो शेर खुदा ने एक जुमला कहा पर शेरों जैसा कह दिया। हजरत अली फरमाने लगे माल हराम हो तो अजाब होता है, हलाल हो तो हिसाब होता है, लिहाजा ना मैं अजाब वाला काम करता हूँ ना हिसाब वाला काम करता हूँ, मैं इकट्ठे ही नहीं करता। ना बंदा असाब के चक्कर में पड़े ना अजाब के चक्कर में पड़े। बेकदरा कुछ कदर न जाती, ओ कीती खूब तसल्ली हो, दुनियादार पुजारी ज़र दे कुत्तियां दे गल टल्ली हो, ओ बुक बुक रोसन अखियां तकियो वेख हवेली कल्ली हो। ते कूच नसीर असां जदों कीती, कूच नसीर असां जदों कीती, फिर पै जानी थरथल्ली हो। और मेरे मरने पे हर सू शोर मच जाएगा देखोगे,
कहने अलविदा, सरकार खुद तशरीफ लाएंगे। हजरत सादी शिराजी कहते हैं कि तहज्जुद का टाइम था। पुराने जमाने में ना लोग मुसाफिर अक्सर रात मस्जिदों में आके गुजारते थे, तो कहते हैं मस्जिद में लोग सोए हुए थे सारे, तहज्जुद का टाइम था, मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा था, मेरे वालिद भी साथ थे, तो मैंने अपने अब्बा जी से कहा ये देखो कितने बदनसीब हैं, नफलों का टाइम है और ये सोए हुए कितने बदनसीब हैं, मैं तहज्जुद पढ़ रहा हूं, अल्लाह अल्लाह कर रहा हूं, ये सोए हुए हैं। तो फरमाते हैं मेरे वालिद कहने लगे काश तू भी सोया ही रहता, लोगों के कपड़े तो ना फाड़ता, काश तू भी, तेरा सोना ही बेहतर था, इस तहज्जुद से तो तू सोया ही रहता तो बेहतर, कपड़े तो ना फाड़ता लोगों के। ओ खुदा के बंदे, अगर तूने पढ़ी है तो तेरा और रब का रिश्ता है, इसकी बुनियाद पर तू दूसरों को हकीर जानने लग गया है, इसकी बुनियाद पर। इल्म पढ़े दा मान न करिए माता की मैं पढ़िया, और जब बार कहार कहावे मत रोड देने दूध कड़िया। मुखलिस जिंदगी गुजारें, रियाकार जिंदगी ना गुजारें। जो लोग रियाकार होते हैं वो बुज़दिल होते हैं, जो रियाकार होते हैं वो दुकानदार होते हैं, जो रियाकार होते हैं वो अदाकार होते हैं, जो रियाकार होते हैं उनके पास एक करैक्टर रह जाता है, अंदर उनके कुछ भी नहीं होता, खाली हो जाता है सारा। जिंदगी में मुखलिस बनेंगे तो दिलेर हो जाएंगे। अल्लाह भी बाज़ मामलात में अपने बंदों से नाराज हो जाता है। वो कहता है मैं तकब्बुर करने वालों को पसंद नहीं करता, वो कहता है फसादी पसंद नहीं है, वो फरमाता है कि राहों में कजी करने वाले पसंद नहीं है, वो फरमाता है कि बदअहदियां करोगे तो मैं सुबह क़यामत तुमसे सवालात करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला बहुत सारी चीजों को नापसंद करता है, नाराज हो जाता है। बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम बात करते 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 कोई ऐसा जुमला बोल देते हो कि रब इतना नाराज होता है तुम्हें पता भी नहीं होता, तुम्हारे लिए जहन्नुम का फैसला कर देता है। इसलिए पहले तोलो फिर बोलो, खुद अपने लफ्जों की तो तुम पहरेदारी करो ना कि मैं क्या कह रहा हूं। कोई ऐसा जुमला, कोई ऐसी बात वारसा मान करी ना वारसादा, कोई ऐसी बात ना तुम्हारी जुबान से निकले। और हुजूर ये भी फरमाते हैं कि इसका दूसरा पहलू भी है, बाज़ों का तुम बात करते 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 ऐसा जुमला कहते हो वो इतना राजी होता है कि तुम्हारे लिए जन्नत का फैसला फरमा देता है। हमारी तबीयतें तेजी से तल्ख हो रही है, हमारे मिजाज के खिलाफ जो शख्स जाता है उसके साथ अदावत पैदा कर लेते हैं। वो दिलों में जो नरमी थी, माफ करने का जज्बा था, वो जो दरगुजर का मिजाज था, वो जो किसी को कबूल करना और उसकी चंद कमजोरियों समेत भी कबूल कर लेना, और किसी बंदे की कमजोरी देखना तो उसकी एक कमजोरी देख के अपनी कई कमजोरियां याद कर लेना, ये अहले मोहब्बत का तरीका होता था। लेकिन हमने लोगों की कमजोरियां डिस्कस कर करके अपनी नजरों में लोगों का मकाम गिरा दिया है। बड़ा खुशकिस्मत बंदा होता है जिसे कोई ऐसा शख्स मिल जाए जो उसकी तकलीफ का एहसास करे। मेरा जमाना इस तरह का है जिसमें लोग गर्जमंदों से तो दुनिया भर गई पर दर्दमंदों से खाली हो गई है। वो बड़ा खुशबख्त है जिसे कोई ऐसा शख्स मिले जो उसके लिए कभी दुआ मांगे, कभी उसके लिए रो दे। उलझे हुए लोगों से गुरेजा न हुआ कर, और हालात की कब्रों के ये कतबे भी पड़ा कर। हर वक्त का हंसना तुझे बर्बाद न कर दे, तन्हाई के लम्हों में कभी रो भी लिया कर। यहाँ ये जो हमारा माहौल था ना, कर लेंगे हो जाएगा, यकीन करें लोग कब्रों में चले गए हैं पर मस्जिदों में नहीं आए। हर काम से लोग रिटायर हुए पर गुनाहों से रिटायर नहीं हुए। आखिर तक तबाही उतर गई लेकिन लोग बदलने को तैयार ना हुए। हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं मैं भी बैठा था, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर रदी अल्लाह तआला अन्हु भी हुजूर की बारगाह में बैठे थे। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया अभी एक शख्स तुम्हारे पास आने वाला है, तैयारी कर लो, आने वाला जन्नती है। कहते हैं एक शख्स अंदर दाखिल हुआ तो सादा सा बंदा, दाढ़ी से पानी के कतरे गिर रहे, जूते हाथ में पकड़े, वो आ गया, हुजूर से बातचीत की, चला गया। हम बड़े खुश थे कि कमाल नहीं हो गया, जिसको हुजूर ने दुनिया में जन्नत की बिशारत अता कर दी। अगले दिन उसने इत्तेफाक हम उसी जगह उसी हाल में बैठे थे कि फिर महबूब ने फरमाया भी एक बंदा आने लगा, जन्नती है। कहते हैं वो बंदा आया तो देख के हैरान हो गए, ये तो वही कल वाला ही बंदा है। उसी तरह दाढ़ी से पानी के कतरे गिर रहे हैं, जूते उसके बगल में आके बैठ गया। तीसरे दिन अल्लाह की कुदरत हम वहीं बैठे थे, फिर हुजूर ने फरमाया बंदा आने लगा, जियारत कर लो, तैयारी कर लो, बंदा जन्नती है। वही बंदा आया जो पहले 2 दिन आया था। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर कहते हैं कि वो हुजूर से कोई बातचीत करके जाने लगा तो मैं उसके पीछे हो गया। मैंने उसको जाके सलाम के बाद कहा कि यार मैं तेरा मेहमान बनना चाहता हूँ, 3 रातों के लिए रख लोगे? उसने कहा जी
ٹھیک ہے آ جائیں, جو میرے پاس روکھا سوکھا ہوگا پیش کر دوں گا. فرماتے ہیں 3 راتیں 3 دن میں اس کے پاس رہا. میں جاننا چاہتا تھا کہ کون سی ایسی عبادت کرتا ہے جس کی وجہ سے 3 دن حضور نے جنت کی بشارت اس کے لیے دی, اعلان فرمایا. کہتے ہیں میں نے کوئی غیر معمولی چیز نہیں اس کے اندر دیکھی, کوئی انوکھی عبادت نہیں دیکھی. عشاء پڑھتا, فجر تک سویا رہتا, میں تہجد کے وقت اٹھتا نفل پڑھتا. 3 راتیں یہ ہوتا رہا. ہاں جب وہ کروٹیں بدلتا تو اللہ اکبر کہتا. باقی وہ سویا, فجر میں اٹھا, صدقہ بھی خاص نہیں اس نے دیا, خیرات بھی میں اس سے زیادہ کرتا رہا, مجھے کوئی خاص چیز نظر نہیں آئی. تیسرے دن میں جانے لگا تو میں نے اسے کہا یار سن, مجھے کوئی ضرورت نہیں تھی تیرے گھر میں قیام کرنے کی, میرا گھر قریبی ہے. وہ تو کمال یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے اپنی زبان فیض ترجمان سے, یعنی وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں, اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام. حضور نے 3 دن تجھے مسلسل جنتی کہا ہے. میں تو دیکھنے آیا تھا کہ تیرے اندر کوئی عمل ہو تو میں بھی وہ شروع کروں. تو وہ کہنے لگا یہی ہے جو آپ نے دیکھ لیا ہے, فرض نماز ہی پڑھتا ہوں, روٹین کے کام ہی کرتا ہوں, کوئی خاص چیز تو میرے پاس کوئی نہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں میں نے تو سمجھا کہ میں تو اس سے زیادہ خیر کے کام کرتا ہوں. میں سوچتا ہوا وہاں سے نکلنے لگا کہ پھر کیا خاص بات ہے جو نبی پاک نے 3 دفعہ اسے جنتی کہا ہے. جب میں نکلنے لگا نا, دروازے پہ مڑنے لگا تو اس نے آواز دی, کہا یار سنو ایک بات یاد آئی ہے. میں نے کہا وہ کون سی؟ کہنے لگا یار جب سے بالغ ہوا ہوں نا, جب سے اللہ نے توفیق اسلام دی ہے, میں نے جب بھی اپنا دل دیکھا ہے نا, جب بھی میرے دل میں کسی کے لیے حسد کوئی نہیں, کوئی عداوت نہیں, کوئی بغض نہیں, کوئی کینہ نہیں, کوئی کیا کر رہا ہے, میرے دل میں سب کے لیے خیر ہی ہے. دل میرا صاف ہے, اس کے علاوہ نہیں مجھے پتا کیا عمل ہے. حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں پھر مجھے سمجھ آ گئی ہے, یہ جو تیرے دل کی صفائی ہے نا, یہ بنیاد بن گئی ہے جس کی بنیاد پر نبی پاک نے تجھے 3 دفعہ جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے. دل میں میل کچیل رکھ کے نفل پڑھنا, عبادتیں کرنا, ریاضتیں کرنا, صدقات دینا زیادہ نفع بخش نہیں ہوتا. دل صاف ہو نا تو تھوڑی عبادت بھی کام آ جاتی ہے. یہ حدیث بتاتی ہے کہ دل صاف ہو تو تھوڑے صدقے بھی زیادہ نفع کر جاتے ہیں. دفعہ ہے کہ چاچا یزید کا لشکر تو بڑا بزدل ہے, اگر چند قطرے پانی میرے حلق سے گزرے تو میں سارے کاٹ کے لے آؤں گا آپ کے پاس, چند قطرے. لیکن تھوڑی دیر گزری, عمر بن سعد کہنے لگا اکیلے اکیلے جاؤ گے تو علی کا پوتا ہے, یہ سب کو مار دے گا, اکٹھے جاؤ. چاروں جانب سے تیر برسے, ایک تیر لگا آ کے گردن کے پیچھے, بس جناب سیدنا قاسم بن حسن گھوڑے سے نیچے گرے. تو جناب زینب حوصلہ کر کے آنسو سمیٹ کے کہنے لگی میں دیکھ رہی ہوں پردے کے پیچھے سے حسین میرے بھائی کا بیٹا گر گیا ہے, جا اسے اٹھا کے لا. حضرت امام حسین ان کو اٹھا کے لائے. تو امام حسین نے سینے سے لگایا ہوا تھا تو ان کے پیر, ان کا قد لگتا تھا امام حسین سے زیادہ. اٹھا کے لایا, لٹا دیا گیا. امام حسین کے اپنے بڑے بیٹے میدان میں نکلنے کو علی اکبر نام ہے. جب جن لوگوں نے حضور کو نہیں دیکھا تھا, وہ جب کہتے نا ہم نے نبی پاک کا دیدار نہیں کیا تو بتاؤ کس طرح کے تھے, تو بتایا جاتا تھا کہ جناب علی اکبر کا دیدار کرو, ہم شبیہ مصطفیٰ. اور جب وہ گلیوں میں نکلتے تھے تو عورتیں چھتوں پہ چڑھ جاتی. جناب علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کے میدان میں نکلے, جوان بیٹے دینے بڑے مشکل. او یارو رٹا کیا ہے یہ تو بتاؤ, کہ ظالم آدمی حکمران, یار یہ رٹا ہے, ایک ظالم کا رستہ روکنا ہے, اس رٹے کے لیے ہم شبیہ مصطفیٰ. جناب سیدنا امام علی اکبر میدان میں نکلے, بڑے لوگ مارے, بڑے. پھر ایک تیر ان کے بھی گلے میں لگا, اور جب وہ گرے نا زمین پہ تو حضرت امام حسین دوڑ کے آئے, دوڑ کے, اور جب تشریف لائے تو ان کے گلے سے تیر کھینچا. تو ایک جملہ لکھا ہے صاحب تبری نے, اس نے حد کر دی. کہنے لگے تیر کھینچا تو امام حسین کی آنکھوں میں آنسو آئے. کہنے لگے کاش جناب ابراہیم آج میرے سامنے ہوتے تو میں انہیں کہتا کہ آپ نے تو بیٹا ذبح کرتے وقت آنکھوں پہ پٹی باندھی تھی, دیکھو میں کھلی آنکھوں سے بچے ذبح کر رہا ہوں, کھلی آنکھ. کاش جناب ابراہیم خلیل ہوتے تو انہیں کہتا. جناب علی اکبر بھی شہید ہوئے. حضرت علی اصغر کو تو اچانک اٹھایا تھا امام حسین, باہر نکلے تو گردن پہ تیر لگا تو 6 مہینے کا بچہ وہ بھی شہید ہوا. خون اچھالا آسمان کی طرف تو کہا مولا دیکھ لے, میں نے 6 مہینے والا بھی نہیں بچایا, وہ بھی دے دیا ہے. پھر حضرت عباس کو بیٹیوں نے کہا کہ اب نہ, کچھ کہتے ہیں پہلے شہید ہوئے, کچھ نے لکھا بعد میں, اب ہم سے پانی کے بغیر نہیں رہا جاتا. تو جناب عباس پانی کا مشکیزہ لے کے نکلے باہر, ایک ہاتھ کٹا,
दूसरे पे मशकीज़ा, वो भी कटा, फिर पानी तो भर लिया था, ला न सके, फिर गर्दन कटी तो शहीद हुए। बच्चों की भी शहादत हुई, पर जब उनका लाशा उठाया तो इमाम हुसैन कहने लगे, मौला अब ना हुसैन की कमर कमजोर हो गई है, अब कमजोर हो। और भाई एक मैयत हो जाए तो 4-5 दिन तो पूरी आंखें नहीं खुलती, कैसा जर्री खानदान है। थोड़ी देर गुजरी तो इमाम अली मकाम ने पटका बांधा, सर पे दस्तार बांधी, मौला अली की तलवार पकड़ी, नबी पाक का इमामा बांधा और घोड़े पे सवार हुए तो कहने लगे, ज़ैनब घर तेरे हवाले और मैं अल्लाह के हवाले, घर तेरे हवाले और मैं। और फिर इमाम हुसैन निकले, इमाम अली मकाम निकले। रावी कहते हैं कि ये जलवा पहले भी बड़े सोने थे, पर आज जो रंग देखा वो कभी नहीं देखा। क्या अंदाज था, जिधर जाते नारा लगाते तो हद हो जाती। इतने लोग इमाम हुसैन ने काटे, इतने काटे, फिर वापस पलट के आए और कहने लगे, ज़ैनब जरा पर्दे के पीछे से देख तो सही मेरी बहन, इन बुज़दिलों को जुर्रत ही नहीं हो रही हुसैन के मुकाबले में आने। एक दूसरे को धक्का देते, तू जा तू जा, फिर इकट्ठे वार हुए। ये कौन है कटा? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक शख्स ने बादलों के अंदर से आवाज सुनी कि फलां आदमी का खेत और बाग खुश्क हो गया है, वहां बरसो। फिर उसने देखा बादल वहां बरसा, फिर नालियों से होता हुआ पानी, बाग को वो पानी लग रहा है और एक आदमी वो पानी लगा रहा है। उससे पूछा, तू क्या काम करता है, आज तेरे लिए पानी बरसे और तेरे खेत को सैराब करे? तो उसने कहा, छोटा जिम्मेदार हूँ, फसल उगती है तो 3 हिस्से करता हूँ, एक हिस्सा अपने बाल बच्चों पे करता हूँ, एक हिस्सा दोबारा काश्तकारी पे लगाता हूँ, तीसरा हिस्सा खालिस मैंने मिस्कीनों, यतीमों और गरीबों के लिए रखा हुआ। खुतबा हज्जतुल विदा में एक बारीक बात हुजूर ने भी, ये आपने जरूर समझनी है, बिलखुसूस जो लोग थोड़ा दीन पर अमल कर रहे हैं, जिनका लिबादा मजहबी हो गया, जिन्हें लोग हजरत साहब, कारी साहब, अल्लामा साहब, मुफ्ती साहब, हाजी साहब, बुजुर्गों कह के बुलाते हैं, वो इस पर तवज्जो करें। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद फरमाया, लोगों शैतान अब मायूस हो गया है, वो तुमसे बुतों की पूजा नहीं करा सकेगा, हाँ वो तुम्हें छोटे छोटे गुनाहों में मुब्तला करेगा, वो तुमसे छोटे छोटे ऐब कराएगा, तुम समझोगे ये तो गलती कोई नहीं। फरमाया उससे बच के रहना। अब वो मायूस हो गया, बुतों की पूजा नहीं करा सकता, तुम्हें अपनी पूजा नहीं करा सकता, लेकिन छोटी छोटी गलतियां। एक मकाम पे फरमाया ना, हमारे सूफिया फरमाते हैं, छोटा गुनाह होना तो मोमिन उसे पहाड़ समझता है, इतना बड़ा हो गया, और मुनाफिक कहता है ये तो कुछ भी नहीं। तो अपनी जिंदगी के अंदर छोटी छोटी कोताहियां, हजरत सादी फरमाया करते थे, सैलाब अचानक नहीं आते, पहले छोटा सा सुराख होता है दरिया के किनारे, उसे बंद ना किया जाए फिर बड़ा हो जाता है, फिर वो टाइम आता है कि बंद टूट जाता है, बस्तियां डूब जाती हैं। पहले छोटा गुनाह इंसान करता है, छोटा, फिर उससे आगे बढ़ता जाता है और बड़ी बड़ी गलतियां होती हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें राई के दाने के बराबर भी गलती करने से महफूज फरमाए। मिस्त्री इकबाल की ड्यूटी थी वाघा बॉर्डर पे, वो कहता जिस दिन पाकिस्तान बना तो मेरी ड्यूटी थी वाघा बॉर्डर पर रिसीव करने की। एक बूढ़ा आदमी सबसे पहले वाघा बॉर्डर के जरिए पाकिस्तान की सरहद में दाखिल हुआ। कहते हैं कपड़े उसके जगह जगह से फटे हुए थे, पैरों में जूता नहीं था और पैदल चल चल के उसके पैरों से खून निकल रहा था, चेहरे पे बड़ा हुस्न था, नूरानियत थी। कहते हैं जब वो अंदर दाखिल हुआ उसकी आंखें नहीं खुल रही थी, तो मुझसे पूछता है, पुत्र पाकिस्तान कितनी दूर है, पुत्र पाकिस्तान कितना रह गया है? मिस्टर इकबाल कहते हैं मैंने उठ के बाबे को पानी पिलाया और मैंने उसकी आंखों से दाढ़ी से गर्द साफ की। मैंने कहा बाबा तू पाकिस्तान में आ गया है? तो कहते हैं देसी बाबा कहने लगा शुक्र है अल्लाह तेरा, मैं काफिरों के मुल्क में नहीं मरा, मैं मुसलमानों के मुल्क में आ गया हूँ। कहते हैं ये लफ्ज़ कह के उसने ऊंची आवाज में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा और उसकी रूह परवाज कर गई। इन जज्बों के नीचे ये वतन बना है, इन जज्बों के नीचे। कोई शख्स किसी मुश्किल में है, बीमारी में है, तकलीफ में है, दुख में है, तो मौत की तमन्ना करे कि इस बीमारी से तो मर जाऊं तो अच्छा है, तो ये मना है उसके लिए। हमारे यहाँ कुछ लोग ला इल्मी की बुनियाद पर छोटा सा झगड़ा घर में हुआ, वो कहता मैं तो अल्लाह से दुआ करता हूँ मैं अब मारी जाऊं। भाई आप इतनी सी बात नहीं सह सके और आपने इतनी सी बात पर इतनी बड़ी बात कर दी कि मैं अब चला ही जाऊं, और ये झगड़ों के अंदर आम लोग कह देते हैं ये मना है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया, बल्कि मुस्लिम शरीफ में फरमाया कि अगर तुमने कभी दुआ करनी भी हो किसी वक़्त तो इन लफ्ज़ों से कर सकते हो कि या अल्लाह जब तक मेरा जिंदा रहना मेरे हक में बेहतर है, मुझे दुनिया में रख, और जब मेरा यहाँ से चले जाना तेरी हिकमत का तकाजा है और मेरे हक में बेहतर है तो फिर मुझे ईमान के साथ ले। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में ना एक खातून आई, उसने आके अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे और मेरे शौहर के दरमियान मोहब्बत कोई नहीं। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि घर में हर चीज मौजूद हो लेकिन मियाँ बीवी का आपस में इत्तेफाक ना हो तो वो घर सारे का सारा मुसीबत बन जाता है।
बच्चे बेचारे तशवीश का शिकार होते हैं कि अभी लड़ाई हो जाएगी, पता नहीं क्या बने। घर में ये उल्फत इतनी ज्यादा जरूरी है। उस खातून ने आके अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलूक कोई नहीं, प्यार कोई नहीं। तो नबी पाक ने फरमाया बुलाओ अपने खामद को। वो खामद आ गए, हुजूर ने ना दोनों मियां बीवी का सर जोड़ के दुआ मांगी, अल्लाह इनके दरमियान मोहब्बत पैदा कर दे, मोहब्बत पैदा कर देना इनके दरमियान। हुजूर ने दुआ कर दी, वो चले गए। कुछ दिनों के बाद हजरत उमर भी साथ थे, हुजूर वहां से गुजर रहे थे। वो खातून वहां खड़ी थी, दौड़ी आई, हुजूर की खिदमत में सलामी न्याज अर्ज किया। हुजूर ने फरमाया बताओ हाल क्या है। पता है बीबी क्या कहती है? कहती सोनिया ना नई ना पुरानी, मुझे अपने शौहर से ज्यादा ना कोई नई चीज पसंद है ना पुरानी पसंद है, मुझे अपने शौहर से ज्यादा अब कोई चीज भी प्यारी नहीं। और हुजूर उसका भी यही हाल है। बीबी ने बात सुनाई तो जवाब में हुजूर क्या फरमाने लगे? हुजूर फरमाने लगे मैं गवाही देता हूँ कि मैं अल्लाह का सच्चा रसूल हूँ, मैं गवाही देता हूँ कि मैं अल्लाह का सच्चा रसूल हूँ। तो हज़रत उमर भी करीब खड़े थे, वो कहने लगे हुजूर अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, मैं भी तो गवाही देता हूँ ना आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। बेचारा 5 नमाजें पढ़ाता है, सारी जिंदगी बच्चों को अलिफ बा ता सा पढ़ाता है, वो बेचारा सारी जिंदगी पीर बन ही नहीं सकता। पीर उसने ही बनना है जिसने 1.5-2 महीने गुस्ल नहीं करना, उसी ने बनना है जिसने कुछ 4-5 किलो लोहा उठा लेना है। कोई म्यार बनाओ। शेखुल हदीस ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूं, बेचारों की बेटियों की शादियां नहीं हो सकी, पैसे कोई नहीं, और तुमने गवैये और नाथ खां अमीर कर दिए। जो जाके गवैयों के पास सोर सीधी करके आए तपला सरंगी पे, वो तुमने अमीर कर दिए, करोड़पति कर दिए। वो जाली पीर जो दुआ तक नहीं जिसे मांगनी आती, वो खरबपति है। और मस्जिद का इमाम बेचारा रो रहा है कि चलो कहीं से पैसे आ जाए तो मैं भी बच्ची की कहीं निस्बत कर दूं। मेरे अपने शहर की बात है, एक बड़ा कीमती बच्चा जामिया निजामी में पढ़ता था, उसके वालिद साहब आलिम थे, और बच्चा मेरे साथ बड़ी मोहब्बत थी। छोड़ छाड़ के वो बच्चा कहने लगा मैं साउथ कोरिया जा रहा हूं, मैंने नहीं पढ़ना। 2-3 साल से छोड़ गया। उसके अब्बा ने मुझे फोन किया कि आपसे बड़ी अकीदत रखता है, आप इसको समझाएं। मैंने फोन किया, मैंने कहा बेटा तू पढ़। कहने लगा हजरत साहब अब्बा जी 35 साल मस्जिद में रहे हैं, मेरी बहनें इस तरह की हैं कि शायद कभी गैर महरम को मेरी बहनों ने भी ना देखा हो। तीनों की तीनों कुरान की हाफिजा हैं, फाजिल अरबी अदीब अरबी किया, सारा दिन कुरान पढ़ती हैं। थक गया मेरा बूढ़ा सफेद दाढ़ी वाला आलिम बाप रिश्ता ढूंढते पर रिश्ता नहीं मिला, क्योंकि हम मस्जिद की छत पे रहते हैं। एक बीबी रिश्ता देखने आई थी, और जब वो छत पे चढ़ने लगी, रिश्ता दिखाने वाली उसको लेके आई, छत पे चढ़ने लगी तो चढ़ते चढ़ते कहने लगी ओहो ये मस्जिद में रहते हैं, मेरा बेटा ससुराल आएगा तो दोस्तों कहां बिठाएगा, मैंने नहीं करना रिश्ता। कहते मिन्नत की मेरे बाप ने कि छत पे जाके देख तो ले। कहने लगी ना भाई रिश्ता नहीं करना। इतना जुल्म इस कौम ने किया, इतनी ज्यादती। कहने लगा साहब मैंने नहीं पढ़ना, मैंने माल कमाना है, इसलिए कि मेरी बहनें रोती हैं। खुदा का खौफ करो, एक नात से भी गुजारा हो जाता है, मेहरबानी करो। और नात के लिए शोर की जरूरत नहीं होती, इश्क की जरूरत होती है। बस कर दो, बड़ा हो गया। मदारस के बच्चों को वो रोटी खाने को मिलती है जो मैं और आप खाएं तो बीमार हो जाएं, बीमार हो जाएं। जो मदारस के बच्चों को रोटी खाने को मिलती है, और इनको जिस तरह इनका इस्तेसाल किया जाता है, लाइनों में लगा के इन्हें खैरात की तरह खाना दिया जाता है, और जो इन बेचारों का अशर होता है 100 रुपया खत्म के बाद जब चौधरी साहब देते हैं तो 200 वो बातें भी सुनाते। ये जुल्म कर रहे हो। रबीउल अव्वल आएगा तो यहाँ जनाब मेले लगेंगे, और यहाँ हालत ये होगी कि 25,000, 50,000, 60, कहां से आया तुम्हारे पास पैसा? यहाँ लुटाने के लिए पैसे हैं। और मस्जिद का इमाम मिन्नत करे 6 साल के बाद भी कि 2,000 बढ़ा दो, तो कहते कारी साहब इतने पैसे नहीं जमा होते। ये पैसा कहां से आता है? खुदा का वास्ता, ये भी मेरे आला हजरत का पैगाम है, इसको भी सुनो। आला हजरत से जब कहा गया ना हमारे तो अल्लाह खैर करे नाथ खां और मैं वो कोई पैसे फेंकने आते हैं महफिल में तो मना करता हूँ। क्यों? इसलिए कि जब दथियों वाले पैसे लेके आते हैं ना मस्जिदों में और महफिलों में, तो फ्रंट सीटें फिर दथियों वालों के हाथों में होती है। गरीब महफिल मिलाद में भी छुप के बैठता है पीछे, और नाथ खां भी याद कर लेता है कि ज्यादा नोट किसने पकड़े हुए, ज्यादा नोट किसके हाथ में। वो फिर कहता है हाजी साहब है शेर तुहाडी नजर जे। मैं क्या बदबख्ता, नबी पाक दे नाम दा शेर भी बंदे दी नजर हो सकता है। जिसमें हुजूर की तारीफ हो रही हो, बंदे की नजर किस तरह होगी? शर्म करो, डरो अल्लाह ताला। सिर्फ दौलत की खातर, ये भी फिक्र रजा है। करूं मद है अहले दुवल रजा, मैं करूं मद है अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूं अपने करीम। दाता साहब फरमाते पुरानी उम्मतें कयामत के दिन जब नबी पाक की उम्मत का एजाज देखेंगी तो कहेंगी या अल्लाह इनके को रंग गोरे हैं,
کیوں ان کو اتنی شانیں اور ہم نے اتنے 100 سال عبادت کی, ہمارا وہی مقام. تو رب کریم فرمائے گا چلو آؤ ایک تجربہ کر لیتے ہیں, تجربہ کر لیتے ہیں. تو بندے کہیں گے مولا کر لو. تو رب کریم فرمائے گا محبوب علیہ السلام کی امت کے اولیاء بھی آئیں گے, پرانی امتیں بھی آئیں گی. تو رب کریم فرمائے گا پرانی امتوں سے کہ یہ دوزخ جل رہا ہے, اس میں چھلانگے لگا دو, چلو لگاؤ چھلانگے. تو کہیں گے یا اللہ بات تو تیری ٹھیک ہے پر دوزخ بھی تو ہے نا, اب تو دوزخ میں ہی چھلانگ لگوا رہا ہے. تو رب کریم فرمائے گا چلو ٹھیک ہے تم نے صحیح کہا, اب امت مصطفیٰ سے کہا جائے گا. اور داتا صاحب کہتے ہیں امت مصطفیٰ سے بھی امت کے اولیاء سے, یعنی داتا علی اجویری سے, یعنی غوث پاک جیلانی سے, یعنی خواجہ اجمیر سے, یعنی حضرت ہند الولی سے, یعنی حضرت بہاؤالحق نقشبند بخاری سے, اولیاء سے کہا جائے گا. رب کریم فرمائے گا مجھ سے پیار کرتے ہو یا اللہ کرتے ہیں؟ فرمایا چلو میری خاطر دوزخ میں چھلانگے لگا دو, آگ جل رہی ہے لگاؤ چھلانگے. جب وہ لوگ چھلانگ لگا کے اندر جائیں گے نا, تو جس طرح حضرت ابراہیم گئے تو آگ میں تھے پر اندر گئے تھے تو گلزار بنی ہوئی تھی. جب اندر جائیں گے تو گلزار ہوگی, ٹھنڈی ہوگی, جنت ہوگی. نظر کچھ آ رہا تھا, اندر گئے تو کچھ. اب رب کریم ان سے پوچھے گا بتاؤ ان کا درجہ بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ اس کا مطلب ہے بہترین رزلٹ اسے ملتا ہے جو رب کریم کی رضا پہ راضی ہو جاتا ہے. بصرے کا گورنر حجاج بن یوسف بڑا ظالم آدمی تھا. تو حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کتابی بزرگ تھے, تو آپ اس کے غلط کاموں پر اسے ٹوکا کرتے تھے. ہمارا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں کوئی ٹوکتا ہے تو ہمیں ضد چڑھتی ہے. یہ نہیں دیکھتے کہ میں پہلے دیکھ لوں میری کہیں کوتاہی پہ تو نہیں ٹوک رہا. وہ ظالم تھا, آپ اسے ٹوکتے تھے. تو جب روک ٹوک ہونے لگی تو یہ جو بادشاہ قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمیں پوچھنے والا کوئی نہ ہو. روک ٹوک بڑی تو اس نے بلا لیا. حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کے کہنے لگا میں آپ کو قتل کروں گا. تو آپ فرمانے لگے جس طرح تو مجھے قتل کرے گا نا میرا رب بھی تجھے اسی طرح ہی قتل کرے گا. اللہ والے تھوڑا کسی سے ڈرتے ہیں, وہ اسی طرح تجھے قتل کرے گا. کہنے لگا حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ اگر آپ مجھ سے معافی مانگ لیں گے تو میں آپ کو چھوڑ دوں گا. تو آپ فرمانے لگے معافی تو میں روز مانگتا ہوں پر صرف اپنے رب سے, تجھ سے کاہے کی معافی مانگوں, کس بات کی تجھ سے معافی مانگوں. کہنے لگا پھر آپ بعض جلاد سے کہنے لگا اسے قتل کرو. آپ نے ہنسنا شروع کر دیا. تو کہنے لگا ہنستے کیوں ہو؟ فرمانے لگے تیری جرت پہ ہنس رہا ہوں کہ خدا کا کمزور بندہ ہو کے تو کس طرح کی جرت کے ساتھ باتیں کر رہا ہے کہ میں تجھے قتل کرا دوں گا. اس نے کہا پکڑو, اور غصے میں آ گیا پکڑو اور انہیں قتل کرو. جب قتل کرنے لگے تو آپ نے منہ کعبے کی طرف کر لیا اور پڑھا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. کعبے کی طرف منہ کر کے یہ دعا پڑھی تو کہنے لگا اچھا اس کا رخ پھیر دو کعبے سے. تو آپ کا جب رخ پھیرا تو آپ فرمانے لگے تو بڑا ہی بیوقوف ہے, فَإِنَّمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. تمہیں پتہ نہیں منہ جدھر بھی کرے اللہ ادھر ہی ہوتا ہے. تو بڑا بیوقوف ہے, تو کعبے سے رخ پھیر کے سمجھتا ہے کہ اللہ کوئی معاذ اللہ مقید ہے, ادھر رب تو ہر طرف ہے. جلوہ تیری ذات کا کو بکو ہے, میں جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے, جدھر دیکھتا ہوں ادھر. یہ میں تینوں اندر جانا تے پھر مقید جانا, تے یہ میں تینوں باہر جانا تے اندر کون سمانا, اندر بھی تو ہے تے باہر بھی تو ہے تے بلا کون نمانا. فرمایا کہ بھئی ہر طرف ہی اللہ ہے. اب اس نے پتہ کیا آپ کو جب قتل کروا رہا تھا نا تو حضرت سعید بن جبیر نے ہاتھ اٹھایا کہ اللہ میرے بعد اسے کسی اور کو قتل کرنے کا موقع نہ دینا, اتنی بات کسی اور پر اسے مسلط نہ کرنا. حضرت سعید بن جبیر قتل ہوئے, شہید ہوئے تو اتنا خون بہا کہ خون بند ہی نہیں ہوتا, اتنا خون. وہ کہنے لگا وزیروں سے, مشیروں سے, طبیبوں سے کہ اتنا خون. وہ کہنے لگے بادشاہ یہ خون بتاتا ہے کہ یہ بندہ تجھ سے ڈر کے نہیں مرا, ورنہ تو تلوار بندے کے قریب آتی ہے تو خون خشک ہوتا جاتا ہے, ورنہ تو حکم ہوتا ہے سزائے موت کا تو لوگوں کے کپڑے ڈھیلے ہو جاتے ہیں, جسم کمزور ہو جاتا ہے. یہ بندہ نہ ڈر تھا اس لیے اتنا اس کا خون نکلا ہے جیسے کوئی ڈر نہیں. حضرت سعید بن جبیر کو قتل کرنے کے بعد نا حجاج بن یوسف 15 دن زندہ رہا ہے, صرف 15 دن. کینسر ہو گیا پیٹ میں, اتنی تکلیف ہوئی کہ جس بیماری کو آج آپ کینسر کہتے ہیں کہ کسی کی سمجھ میں نہیں آتا تھا. طبیب گوشت کی بوٹی ڈالتا تھا دھاگے کے ساتھ پیٹ میں تو باہر آتی تھی تو وہ گل سڑ کے باہر نکلتی, اس کے اپنے بھی اس کے کمرے میں نہیں جاتے تھے. او یارو, ظلم کرتے ہوئے لوگ سوچتے نہیں کہ اس کا حساب کتنا بھیانک ہوگا. رات کو چیخ مار کے اٹھتا
گھر والے کہتے تجھے کیا ہوا؟ کہ 15 دن زندہ رہا، ایک رات سو نہیں سکا. وہ کہتا تھا جب بھی میں سوتا ہوں تو سعید بن جبیر میری خواب میں آتے ہیں اور میری ٹانگ پکڑ کے گھسیٹتے ہیں تو میری آنکھیں کھل جاتی ہیں. یہ جو بد دعائیں ہیں یہ تمہارے بستر تک تمہارا پیچھا کرتی، یہ نیندوں میں سوراخ کر دیتی. لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں کیا بات ہے، سویا نہیں جاتا. تو میں کہتا ہوں پتہ کر لو، شاید کو بات نکل ہی آئے. پتہ کر لو، دیکھ لو، غور کر لو، توجہ کر لو، شاید کو بات نکل آئے. اگر نکل آئے نا تو پھر توبہ کر لو، اور اگر نکل آئے تو پھر معافی مانگ لو. اگر نکل آئے تو پھر اللہ سے ڈر جاؤ، اگر نکل آئے تو پھر احتیاط کر جاؤ. لیکن باتیں نکلنے پر بھی ہم ماننے کو تیار. تو یہ مت سمجھے کہ جب انسان کسی کا ظلم کرے گا تو وہ چین کی نیند سوئے گا. یہ ہو سکتا، جیسا کرو گے پھر ویسا. داتا علی اجمیری نے کوئی مکان نہیں بنایا، جائیداد نہیں بنائی، اولاد ایک شادی کی، بچے نہیں ہوئے، دوسرا نکاح نہیں کیا، زندگی گزار دی دین کے لیے. 21 دن پتے کھا کے داتا صاحب کہتے ہیں میں نے گزارا کیا. اور 7 دفعہ ہندوؤں نے اتنا مارا کہ مردہ سمجھ کے چھوڑ گئے. اللہ نے زندگی دی، اس شخص نے زندگی گزار دی. اور یہاں آج ایک مولوی ممبر پہ بیٹھ کے اتنی لمبی زبان کھول کے کہتا ہے داتا صاحب کے مزار پہ شرک ہوتا ہے. اسے خیال ہی نہیں آیا کہ اس کی بات کر رہا ہے. کل دن گزرا ہے ڈاکٹر اقبال کا، علامہ اقبال، معمولی آدمی نہیں، اقبال رحمت اللہ علیہ. داتا صاحب کے مزار پہ کھڑے ہو کے ادھر دیکھو، سونے کا دروازہ ہے، تو وہاں اقبال کا شعر لکھا ہے. اقبال کہتے ہیں سید حجویر مخدوم امم، سید حجویر مخدوم امم، سید حجویر مخدوم امم. اقبال کہنے لگے علی بن عثمان حجویری وہ موشن ہے مسلمانوں کا کہ ساری امت کو آ کے ان کی خدمت کرنی چاہیے. یہ امت مسلمہ کے مخدوم ہے، سید حجویر مخدوم امم. اور اقبال نے حرم کہا ہے داتا صاحب کے مزار کو. میں نہیں کہتا وہ حرم ہے. اقبال کہا کرتے تھے یہ حرم ہے، اس لیے کہ یہاں معین الدین اجمیری جیسے لوگ آ کے وظیفے پڑھتے ہیں، وہ چلے کرتے ہیں یہاں آ کے. معمولی بات. داتا صاحب نے لکھا ہے ایک دن حضرت جنید بغدادی فرماتے میں گھر میں سویا تھا تو میرے بخت جاگ گئے. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی، خوشبوئیں بکھرنے لگی. بس ذرا میری آنکھ کھلی تو مجھ سے زیادہ خوش نصیب کوئی نہیں تھا. مجھے مدینے والے محبوب کا دیدار نصیب ہو گیا. اللہ تعالیٰ خواب میری وچ آیا ماہی تے میں اودے گل وچ پا لئیاں باواں تے ڈر دی ماری اکھ وی نہ کھولاں کتے پھر وچھڑ نہ جاواں. فرماتے ہیں کہ حضور کا دیدار نصیب ہوا. مدینے والے محبوب نے بڑا ہی نوازا، بڑا دیا حضور نے. اور جاتے جاتے نا، توجہ ہے نا میری بات پر، کہتے جاتے جاتے نا حضور ایک جملہ ہلکا سا جملہ حضور فرما گئے جاتے جاتے تیرے آگے ہیں یوں دبے لچے فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. ہلکا سا ایک جملہ حضور فرمانے لگے جنید تقریر کیا کرو یار، تقریر کیا کرو یار، کیا حرج ہے، بات کرنی چاہیے. آپ فرماتے ہیں میرے تو وقت جاگ گئے. میں نے کہا حضور اب تو طے ہو گیا نا، اب تو ختم ہو گئی نا بات، تو کریں گے بات. فرماتے ہیں کہ یہ بات میں نے کہی تو اللہ کے محبوب علیہ السلام تشریف لے گئے. کہتے ہیں میں صبح اٹھا نا تو ابھی تک میرے گھر سے خوشبو آ رہی تھی، ابھی تک خوشبو. ایک ریکویسٹ کر دوں، یہ پیسے لے کے آنے والے دوستوں سے مہربانی کریں، آپ اپنی جگہوں پہ بیٹھ، آپ بات سن لیں، یہ بہت بڑی دولت ہے ہماری. اللہ آپ کو جزائے خیر. تھوڑی دیر تشریف رکھے، سنیں میں کیا عرض کرنا چاہتا ہوں. فرمانے لگے خوشبو آ رہی تھی پورے گھر سے، معطر تھی فضائیں. فجر کی اذان ہوئی تو میری آنکھ کھلی، وضو کیا، سنت پڑھی، مسجد گیا اپنے مرشد کے پیچھے نماز پڑھنے، شیخ سری سختی کے پیچھے نماز پڑھنے. فرماتے ہیں پھر شیطان بھی آ گیا، نفس بھی بڑا ہو گیا. شیطان مجھے کہنے لگا یار حضرت صاحب نے تو کبھی نہیں بتایا کہ مجھے نبی کریم کا دیدار ہوا ہے، اور مجھے تو آج ہوا ہے. انہوں نے تو کبھی بتایا نہیں کہ زیارت ہوئی ہے، تو مجھے تو آج بھی ایسا ہی ہو رہا ہے. چائے سے کیتلی زیادہ گرم ہے، کیتلیاں زیادہ گرم ہیں چائے سے، ان کو زیادہ جلوے نصیب ہو جاتے اللہ ماشاءاللہ. کہنے لگے انہوں نے تو کبھی نہیں بتایا تو مجھے تو زیارت ہوئی ہے. فرماتے ہیں چور تھا میرے اندر، تو میں نے نا حضرت کے پیچھے 7ویں صف میں نماز پڑھی.
حضرت صاحب نے جب جماعت کرا لی نا تو سلام پھیرنے کے بعد کہنے لگے جنید ذرا آگے آ جا، جڑے محرم راز حقیقت دے او تے راز حقیقت کھول دے ہی نہیں، اے جنہ ویکھیا نہیں او کرن گلاں، جنہ ویکھ لیا او تے بول دے ہی نہیں۔ ایک خاتون تھی، بڑی نیک عورت تھی، بغداد میں رہتی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی دولت عطا فرمائی۔ ان کی شادی بھی ایک دولت مند سے ہوئی، ایک دولت مند سے شادی ہوئی۔ فرماتی ہیں کہ میں چھت پہ بیٹھی تھی اپنے شوہر کے ساتھ، وہ دولت مند تو بڑا تھا پر متکبر بھی بڑا تھا۔ دروازے پہ فقیر مانگنے آیا تو میرا خاوند بالکنی سے جھانک کے کہنے لگا اسے کچھ نہ دینا، اس دکاندار ہے، یہ دنیا دار بنے ہوئے جان بوجھ کے مانگتے ہیں۔ تو میں نے کہا میں تیری دولت سے نہیں دوں گی، میرے میکے سے جو کچھ آیا اس میں سے دینے کی اجازت دینا۔ اس نے کہا جانا ہی نہیں۔ تو عورت کہتی ہے اس مانگنے والے کا، اس جو دروازے پہ شخص کھڑا تھا، اس کے مانگنے والے کا جو انداز تھا وہ بتاتا تھا کہ کئی دنوں کا بھوکا ہے۔ اس جوان کے چہرے پر عجیب بھوک تھی۔ کہتی میں شوہر سے نظر بچا کے آئی اور میں نے چند دینار اس کی ہتھیلی پہ رکھے، جب رکھ کے میں نے دروازہ بند کیا تو سامنے میرا شوہر لگا میری بغیر اجازت کے دیتی ہے، جا تجھے 3 طلاقیں۔ کہتی میں عزت مند باپ کی بیٹی طلاق لے کے گھر آ گئی۔ جرم میرا یہ ہے کہ میں نے اللہ کے رستے میں خیرات کی ہے۔ کہتی ہیں میرا والد پریشان کہ غلطی جس کی مرضی ہو، قصور تو بیٹیوں کا ہی ہوتا ہے نا، لڑکے پاک کے پاک رہ جاتے ہیں، منگنی بھی ٹوٹ جائے تو بچی کی جو حالت ہوتی ہے وہ کوئی بتا سکتا ہے؟ کہتی ہے میں شدید پریشان، میرے والد اور والدہ بھی پریشان، رشتہ کہاں سے آئے گا؟ 1-2 سال ہم شدید کرب میں رہے، رشتہ آیا تو بڑے امیر آدمی کا، میں طلاق یافتہ تھی پر بندے کوارے کا رشتہ آیا۔ کہتے ہیں جب وہ رشتہ ہو گیا میں پہلے دن اپنے خاوند کے پاس گئی تو مجھے کہنے لگا مجھے جانتی ہو میں کون ہوں؟ میں نے کہا نہیں۔ کہنے لگا میں وہی ہوں جو تیرے دروازے پہ خیرات لینے آیا تھا، تجھے میری وجہ سے طلاق ہوئی تو میں اسی رات جا کے مصلے پہ رویا کہ مولا میری وجہ سے بیچاری کا گھر اجڑ گیا۔ پھر میں نے 18 گھنٹے محنت کی تو میں نے تجھے عزت دینے کے لیے، کہنے لگا اب تجھے بیوی بنا کے نہیں مہرانی بنا کے رکھوں گا، میں تیری نوکری کروں گا، تو میری محسنہ ہے۔ کہتی ہیں 1 سال گزرا، مجھے اللہ نے بیٹا بھی دیا، میں چھت پہ اپنے شوہر کے ساتھ بیٹھی، دروازے پہ مانگنے والا آیا تو میرا شوہر سارے کام خود کرتا تھا، آج جب مانگنے والا آیا تو کہنے لگا جب کوئی مانگنے آئے تو نے دینے جانا ہے۔ کہتی ہے میں دروازے پہ مانگنے والے کو دینے گئی تو میری چیخ نکل گئی، میں دھڑام سے گری، میرا شوہر دوڑا آیا، کیا ہوا؟ کہنے لگی پتہ ہے مانگنے کون آیا؟ یہ وہی ہے جو میرا پرانا شوہر تھا۔ بے پرواہی ویک سجن دی جتھے کسے دی پیش نہ جاوے، انہیں تاجاں والے در در رولے، تاجاں والے تخت و تاج والے، تاجاں والے در در رولے تے منگتیاں تخت بٹھاوے، اوے سجنا کسے نو کارا مل دئی، کوئی کعبےوں خالی آوے۔ کہتی ہیں ام ربیہ کہ وہ شخص میرے دروازے پہ، میں رونے لگی۔ دولت کا تکبر کرتے ہیں لوگ، غریب دروازے پہ کھڑا ہے تو کہتے ہیں تم کماتے نہیں مجھ سے بھیک مانگنے آ جاتے ہو۔ دولت کا تکبر، خبردار اس تکبر میں مبتلا نہ ہونا۔ لوگ تو آپ یقین کریں فتوے لیتے پھرتے ہیں، کہتے ہیں ایسے ہی جناب زکوٰۃ تو اس کی بنتی ہے جو ٹیکس نہ دے، زکوٰۃ تو اس کی بنتی ہے جس کے پاس ملازم نہ ہو۔ تو ایسے مولویوں نے سنو، حضرت موسیٰ کے چچا کا بیٹا تھا قارون، حضرت موسیٰ کی دعا سے دولت ملی، اتنا دولت مند ہو گیا کہ خزانوں کی چابیاں 4 اونٹ اٹھایا کرتے تھے۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ 1000واں حصہ زکوٰۃ فرض ہوئی ہے۔ کتنا حصہ؟ 40واں نہیں، 1000واں حصہ زکوٰۃ دے۔ کہنے لگا دیتا ہوں۔ گھر جا کے حساب کیا تو پریشان ہو گئے، اتنے پیسے دینے پڑیں گے؟ پریشان جب آتے ہیں تب نہیں پریشان ہوتے، اتنے آ گئے میرے پاس، دینے پڑے تو کہنے لگا ہو اتنے پیسے؟ حضرت موسیٰ نے کہا دے، تو کہنے لگا جناب موسیٰ ویسے مہنگا نہیں بڑا آپ نے رکھا خرچہ؟ آپ فرمانے لگے میرا حکم نہیں، حکم میرے 40واں نہیں تھا، کون سا حصہ تھا؟ بولیے۔ اس کو کہا قارون کو زکوٰۃ دے، کہنے لگا کوئی نہیں، بلکہ اس نے الزام لگایا۔ حضرت موسیٰ تقریر کر رہے تھے تو ایک بندہ لے کے آ گیا، اس کے پیچھے ایک عورت ہے، کہنے لگا موسیٰ خطبے بڑے دیتے ہو، پر ایک بی بی کہتی ہے کہ حضرت موسیٰ نے تو میرے ساتھ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نقل کفر نباشد، موسیٰ نے تو میرے ساتھ زیادتی کی ہے۔
حضرت موسیٰ اللہ کے نبی جب عزت دار آدمی سے آ کے سوال پوچھتے ہو تو بیچارہ ٹوٹ جاتا ہے، وہ بیچارہ ٹوٹ جاتا ہے. جب لوگ پوچھتے ہیں نا یہ تو کھا گیا فلانی شے، عزت دار، اس نے اپنی زندگی بڑی مشکل سے کاٹی ہو پر وقار سے کاٹی ہو، وہ تڑپ اٹھتا ہے. حضرت موسیٰ بڑے جلالی تھے، پر جب قارون نے عورت کا الزام لگایا تو رو پڑے، سجدے میں سر رکھ کے کہنے لگے مولا مجھ سے اتنا سخت امتحان نہ لے، میں نے تو سارا کچھ تیرے نام کیا ہوا ہے. پھر ممبر پہ بیٹھے بی بی سے کہنے لگے سچ بتا ماجرا کیا ہے. جب جلال سے پوچھا تو عورت تڑپ اٹھی، کہنے لگی اس نے پیسے دیے تھے آپ پہ الزام لگانا. حضرت موسیٰ نے دعا کی، کہا یا اللہ تو دیکھ رہا ہے اس نے تیرے نبی کے ساتھ کیا کیا ہے. جب وہ غرق ہونے لگا نا زمین میں، زمین پھٹی اندر جانے لگا تو کہنے لگا لگتا ہے میری دولت تم سنبھالو گے. تو حضرت موسیٰ نے کہا اس کے خزانے بھی ساتھ ہی رکھو. سارے خزانے سر پہ رکھے اور خزانوں سمیت زمین میں غرق ہو گیا. علم پڑے دا مان نہ کریے مت آکھی میں پڑھیا، او جبار کا حال کہاوے متے روڑ دیوی دودھ کڑے. تو دولتوں سمیت لوگ غرق ہو گئے. کدھر گیا ان کا مال، کدھر گیا؟ اورنگزیب عالمگیر جانے لگے تو بیٹے سے کہنے لگے میرے ہاتھ نہ کفن سے باہر نکالنا، جنازہ اٹھے تو میرے ہاتھ لٹکنے چاہیے. لوگوں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے میں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں تھا میں بادشاہ پر خالی ہاتھ جا رہا ہوں. کفن کو جیب ہوتی ہے تو کس کے لیے پیسے جمع کر رہے ہو؟ قبروں میں بینک ہوتے ہیں، کس کے لیے گن کے سوتے ہو رات کو؟ کس کے لیے؟ کل من